अब ये हुकूमत आईनी अदालत से पीछे क्यों हट गई, और ये जो वो कह रहे हैं 1 अरब की ऑफ़र हो रही है, और ये जिस फुटेज की जिक्र कर रहे हैं आमिर साहब भी कि इस तरह की पिक्चर भी सामने नहीं आनी चाहिए, ज़ाहिर है ये भी स्टेट के लिए बेहतर नहीं है। तो आपके ख्याल में अब चूँकि अगर वो एक पेज पर हैं तो PTI का फिर क्या लायामल हो सकता है? देखिए, PTI का मुझे नहीं पता क्या लायामल होगा, लेकिन अल्लाह के फजल से नून लीग बर्बाद हो गई सारे एपिसोड में, क्योंकि ये जो कराना चाह रहे थे उस रात और वो 2 दिन इन्होंने बड़ी मेहनत की, बड़ा जोर लगाया कि बस सवाल ही नहीं पैदा होता। अब ये अभी भी ये तासुर दिया जा रहा था ना, 2-4 दिन पहले की बात है कि जी वो नंबर पूरे हैं फजलुर रहमान के बगैर भी, कोई इशू ही नहीं है। लेकिन वो फिर फजलुर रहमान साहब ने जब रात, मतलब मैं तो हैरान हूँ यार, फजलुर रहमान मतलब आजकल पता नहीं किस चक्की का आटा खा रहे हैं मौलाना। वो नवाज शरीफ साहब बैठे हों, जरदारी साहब बैठे हों, बिलावल बैठे हों, वो बाकी इतने लोग बैठे हों, और उसमें फिर वो बाहर निकल के यही कहेंगे कि जी ऐसी की तैसी, ये हमारी तरमीम अगर मंजूर होनी है तो ये होंगी वरना नहीं होंगी। इस धमकी के बाद मेरा ख्याल है अगर नंबर पूरे थे तो इनसे कहना चाहिए था, फजलुर रहमान साहब आपका बहुत शुक्रिया, आपने बड़ा टाइम दिया हमें, हमने आपके साथ बड़ा टाइम ज़ाया किया, और अब आप जाइए, घर जाइए, सुकून से बैठिए, ये हम जा रहे हैं और इसको मंजूर कराने जा रहे हैं। लेकिन बात वही है कि इतनी मेहनत के बावजूद जिस तरह की वो चीज़ें आ रही हैं सामने, वो बातें भी हो रही हैं, फिर भी अगर नंबर पूरे नहीं हो सके तो फिर बड़े अफसोस की बात है। क्योंकि आपको याद है थोड़े दिन पहले तो बिलावल साहब ने ये कहा था कि हम आराम से अब ज़मीर के नाम पे वोट ले लेंगे, और वो ज़मीर पे नाम पे वो पूरे मुल्क में वो जो नज़र आ रहा है, वो स्पेशली इधर पंजाब में जो चीज़ें नज़र आ रही हैं, वो जो ज़मीर घूम रहा है, वो उसको नाम नहीं मिल रहा कि जी मैं कहीं वोट डाल दूं, तो ये बड़ी अफसोसनाक सूरत हाल है। मतलब पता नहीं क्यों PMLN ने ये तय किया हुआ है कि उन्होंने ख़वार से ख़वार तक रोना है, हर ख़वारी उन्होंने मोल लेनी है। मतलब ये वो जमात नहीं थी जो इस लेवल पे कभी जाया करती थी। नवाज शरीफ साहब से लाख इख्तलाफ आप कर सकते हैं, ज़ाहिर है वो होते हैं लोगों को इख्तलाफात, लेकिन वो इस लेवल पे कभी पार्टी को जाने नहीं दिया करते थे। अब ज़ाहिर है उनका रोल उस तरह से नहीं है, अगरचे ये कहा तो जाता है, PMLN के लोग हमेशा ये बात करते हैं कि ये मुमकिन नहीं कि कायद की मर्ज़ी के बगैर या उनकी इजाज़त के बगैर कोई चीज़ हो जाए, लेकिन मुझे नहीं लगता कि इस तरह हो रहा है। ये कहने की हद तक तो ठीक है ये हो रहा है। जैसे मैंने कल भी अर्ज़ किया था कि वो आज भी नवाज शरीफ साहब ने कहा ना वो इंडियन एनालिस्टों से कि मोदी को आना चाहिए था, नरेंद्र मोदी को चलें, मतलब अच्छा हो गया फॉरेन मिनिस्टर तो आए, तो वो उसमें रोल। और आप देखें वो पहले बरखदात आई, उन्होंने उनसे स्पेशली मुलाकात की, आज फिर इंडियन जर्नलिस्ट आए, उन्होंने मुलाकात की। तो एक बात फैक्ट है कि नवाज शरीफ इंडिया में बहुत पॉपुलर हैं, ये आप जहन में रखें। उसकी वजह ये है कि इंडियंस, ज़ाहिर है उनकी सिविल सोसाइटी में ये सोच मौजूद है कि जो लोग ये समझते हैं कि दोनों मुल्कों को करीब आना चाहिए, कोई दोस्ती होनी चाहिए, वो ये समझते हैं कि नवाज शरीफ, और आपको पता है नवाज शरीफ तो 2 इलेक्शंस में मुसलसल कह चुके हैं कि मैंने भारत से दोस्ती पे वोट लिया है, अच्छे ताल्लुकात पे वोट लिया है। ज़ाहिर है वहाँ से नफ़रत ज़्यादा होती है, यहाँ से नफ़रत उस तरह नहीं होती। जिस तरह जयशंकर आए उनको, और वो शुक्रिया अदा करके गए, इसीलिए गए शुक्रिया अदा करके कि ना यहाँ मीडिया हॉस्टाइल था उनके लिए, ना और तरह सी चीज़ें उनके लिए कोई ऑब्स्टिकल्स खड़ी करने की कोशिश की, बड़े अच्छे तरीके से वो आए और चले गए। तो मेरा ख्याल है कि PMLN को अब भी वक्त है कि वो अपना ज़रा गौर करें अपनी स्ट्रेटजी पे, अपनी पॉलिसीज़ पे कि हम कहाँ जा रहे हैं। मतलब ये ना हो कि अगर कल को फॉर्म 47 ना हो तो कोई एक भी PMLN का मुझे असेंबली में नज़र ना आए। इस हद तक अपनी पार्टी को ना लेके जाएं तो उनकी मेहरबानी हो। जी फैसल साहब, देखिए कल भी यही बात हो रही थी कि आज जो है ये तरामीम आ जाएंगी, उसकी लिए जो तरतीब आमिर साहब ने भी कहा था, तरतीब जो बनाई गई, पहले सियासी कमेटी का इजलास, फिर काबीना का इजलास, फिर सेनेट का इजलास, फिर कौमी असम्बली का, इसी तरतीब के साथ जो है वो तरामीम जो है वो हो जाएंगी, नहीं हुई। कल जो मीटिंग हो रही थी उस मीटिंग के हवाले से भी लोगों का इतना जहन बन गया था कि मौलाना के वाज़े अल्फाज के बावजूद कि आइनी असलात पे, अदालती असलात पे तो पेशरफ्त हो गई है, दीगर अमूर पे 2-4 दिन में पेशरफ्त हो जाएगी, लोगों ने इसको एक्सेप्ट नहीं किया, समझा शायद ये कि बाकी मामला जो है ना बन गया है। इस हद तक लोगों का जहन बन गया था, लेकिन जबकि उन्होंने वाज़े लफ्ज़ों में कह दी थी कि 2-3 दिन लगेंगे, और फिर एक मौके पर तो उन्होंने कहा कि 1 मिनट, जब बिलावल साहब बात कर रहे थे कि नहीं मैं ये वजाहत कर दूँ, मैं तहरीक इंसाफ वालों से भी जाके कल इस पर जो है ना बात करूँगा।
یہ حکومت خود اپنے لیے نہ جانے کیوں جو ہے وہ سبکی کا جو ہے وہ سامان پیدا کر رہی ہے. کل پھر اس نے یعنی کہ جس طرح پہلے ستمبر میں 12 ستمبر کو جو کچھ ہوا تھا اس ملک کے اندر, کل دوبارہ آج وہی سارا کام جو اس نے دوبارہ کہ میں نہیں بلاتے اجلاس, کیا جلدی تھی, کیوں اپنے لیے آپ نے خود ہی جو ہے بلا وجہ میں ایک سبکی کا جو ہے خود سے جو ہے وہ سامان پیدا کر رہے ہیں, کیا ضرورت, نہیں بلاتے تو کل بلا لیتے, فیصلہ ہو جاتا. بلا آپ کے لیے کون سا مسئلہ تھا, کوئی مسئلہ ہے اجلاس بلانا, اراکین اسمبلی کو بلا کے رکھ لیتے اجلاس, یہ تو یہی تھا نا ترمیم ہوں گی, نہیں ہوئی. یہ دیکھیں جو ایاز صاحب بات کہہ رہے ہیں نا, یہ اگر نون لیگ کو سیاسی طور پہ بھی اگر نقصان پہنچ رہا ہے نا, تو یہ پاکستان کے لیے بھی اچھی بات نہیں ہے. پاکستان میں بھی اگر کوئی ایک جماعتی نظام قائم ہونے جا رہا ہے تو نہ یہ پاکستان کے لیے اچھی علامت ہے, نہ پاکستان کی جمہوریت کے لیے اچھی علامت ہے. لیکن اب اس پہ آپ کیا کر سکتے ہیں کہ مسلم لیگ اتنی ایک بالغ سیاسی جماعت ہونے کے باوجود جو ہے وہ سیاسی فیصلے نہیں کر پا رہی, اور وہ اس لیے نہیں کر پا رہی کہ شاید اب اس کے پاس فیصلے کرنے کا اختیار نہیں رہا. یہ جو فارم 47 ہے نا, یہ سیاسی جماعتوں کی سیاست تو کھا گیا ہے, لیکن جن کو فارم 47 ملا ان کی عزت و ناموس بھی کھا چکا ہے, وہ بھی کھا چکا ہے فارم 47. یہ جیتنے والوں کے لیے جو ہے نا ایک ایسا ان کی عزت پہ, ان کے ذہن پہ, ان کے دماغ پہ, ان کے دامن پہ ایسا داغ ہے جو وہ اس کو صاف ہی نہیں کر پا رہے. ان کی ذہن کو اس نے جو ہے نا سلب کر لیا, ذہنی صلاحیتوں کو جو ہے نا بالکل تہس نہس کر کے رکھ دیا. کوئی یہ مسلم لیگ کیا فیصلے کر رہی ہے, اتنی میچور پارٹی سے اتنے غیر سنجیدہ فیصلے, یہ ماورا عقل ہے, یہ سمجھ سے بالا تر ہے. یہ کب تک, اچھا اب کرنا کیا ہے اس کو, کس طرح آپ نے کیا یہ طے کر لیا کہ اب ہم نے اس سے فارم 47 سے ہی سیاست کرنی ہے, تو ٹھیک ہے پھر تو آپ بالکل جو ہے اصولی سیاست کر رہے ہیں, پھر تو ہم یہ کہہ لیتے ہیں صحیح جا رہے ہیں. پھر یہی کریں کہ آپ نے طے کیا ہوا ہے کہ 29 کا الیکشن بھی ہم نے فارم 47 سے ہی جیتنا ہے. لیکن میں ہمیشہ ایک بات کہتا ہوں, یہ ملک شفٹوں کا ملک ہے, یہاں شفٹیں لگتی ہیں. اور آپ کو پتہ ہے میں پہلے بھی کہتا تھا, پہلے تحریک انصاف کی شفٹ چل رہی تھی, وہ شفٹ ختم ہو گئی, نون لیگ کی شفٹ ہے, یہ شفٹ بھی ختم ہو جائے گی, یہ وقت بھی گزر جائے گا. لیکن وہ جو عامر صاحب نے بات کی ہے نا, وہ بڑی دردناک بات ہے. ابھی اسمبلی کے اندر جو تقاریر ہوئی ہیں, خاص طور پہ سینٹ میں خاتون نے روتے ہوئے تقریر کی, کل جو ہے ان کی زین قریشی کی وائف کو جو ہے وہ اٹھا لیا گیا, انہیں اغوا کر لیا گیا, خود چلی گئی, جو بھی ہوا شاید خود ہی گئی ہوں گی. لیکن یہ جو کچھ ہو رہا ہے, ایسی مثالیں ہمیں تو پاکستان کی سیاست میں پہلے نہیں ملتی تھی. اس طرح آپ نے جو ہے وہ آئین میں ترمیم کروانی ہے. جو جی یو آئی کے وکیل ہیں مرتضیٰ صاحب, انہوں نے بھی یہ بات کی, یہ کون سا طریقہ ہے آئین میں ترمیم کرانے کا. اور دوسری بات, اب ایک بات تو طے ہو چکی ہے, اس میں اب کچھ نہیں ہو سکتا. اگر آئین میں ترمیم ہوگی بھی, اگر ہوگی, جیسے عرفان صدیقی صاحب نے کہا ہے کہ وہ کل سینٹ میں ہو جائے گی, اگر ہوگی بھی تو کم سے کم وہ نہیں ہوگی جو 12 ستمبر کو ہونی تھی. اگر 12 ستمبر والی آئین میں ترمیم نہیں ہوگی تو آپ یہ سمجھ لیں کہ حکومت بھی ہار گئی, اور جو لوگ آئین میں ترمیم کرانا چاہتے تھے وہ بھی ہار گئے. اب یہ طے ہونا باقی ہے کہ جیتا کون ہے, مولانا صاحب جیتے ہیں یا مولانا صاحب کو کوئی پیچھے سے کوئی سپورٹ ہے, کوئی ان پہ بھی کسی کا جو ہے ہاتھ ہے. اس ملک میں تو سب کچھ ہی ممکن ہے. صحیح. لیکن کوئی بولنا, کچھ آواز نہیں آ رہی. وکیل صاحب کہہ رہے ہیں مولانا جیت چکے ہیں آلریڈی. ہاں میں یہ کہہ رہا ہوں, مولانا جیت چکے ہیں. مولانا کی مقبولیت کا عالم یہ ہے کہ آپ کو میں ایک بات بتاؤں, مولانا کی مقبولیت